खौफ इस बात का होता है कि हमारा आखिर खात्मा कैसे होगा। या तो अल्लाह से खौफ होता है कि मेरे गुनाहों का क्या बनेगा। कई लोग ऐसे होते हैं कि गुनाह नहीं होते, फिर भी फिक्रमंद होते हैं कि आखिर खात्मा हमारा कैसे होगा। और तीसरी वजह, कई मर्तबा अल्लाह ताला की बेनियाजी से बंदे को डर लगता है। ठीक है, अमाल मेरे इस वक्त अच्छे हैं अल्हम्दुलिल्लाह, शक्ल सूरत भी सुन्नत के मुताबिक है, नमाज भी पढ़ता हूं, हज भी किया हुआ है, रोजा भी रखता हूं, लेकिन क्या पता अगर अल्लाह ने फरमाया कि मुझे तेरे अमाल कबूल नहीं है तो अल्लाह को हक हासिल है। न कोई बंदा हुज्जत बाजी कर सकता है, न कोई बंदा इख्तिजाज कर सकता है। ये जो अल्लाह की बेनियाजी है, इसका तसव्वुर करके बड़े बड़े भी कांप उठते हैं कि अल्लाह को हक हासिल है। 100 साल इबादत करने वाला 400 साल इबादत करने वाले को उसकी तमाम तर नेकियों के बावजूद जहन्नम में फेंक दे, कोई नहीं पूछ सकता कि अल्लाह आपने ऐसा बेइंसाफी वाला मामला क्यों किया। बिल्कुल बेइंसाफी नहीं है, अल्लाह रब्बुल इज्जत को हक हासिल है। ये जो अल्लाह की बेनियाजी है, इससे फिर नेक लोगों को डर लगता है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मैं मिअराज की रात जब ऊपर गया, मैंने देखा अर्श के नीचे कुछ फरिश्ते थे जो सजदे की हालत में थे, लेकिन उनके कंधों के दरमियान का गोश्त भड़क रहा था, कांप रहा था। मैंने जिब्राइल से पूछा, जिब्राइल इन फरिश्तों को क्या हुआ है? जिब्राइल ने अर्ज किया, अल्लाह के खौफ से कांप रहे हैं। मैंने कहा, इनसे कोई गलती हो चुकी है? तो जिब्राइल ने जवाब दिया कि अल्लाह के नबी जिस दिन से पैदा हो चुके हैं उस दिन से लेकर आज तक इसी तरह एक सजदे की हालत में है, लेकिन फिर भी अल्लाह की बेनियाजी से इनको डर लग रहा है। जी हां, अल्लाह की बेनियाजी, वो किसी बंदे के साथ भी बेनियाजी का मामला कर सकता है, कोई पूछ नहीं सकता। और यही वजह है कि हजरात अंबिया किराम, सहाबा किराम, बड़े बड़े औलिया अल्लाह की बेनियाजी का तसव्वुर करते थे तो उनकी कैफियत गैर हो जाती थी। हजरत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती है कि मदीना मुनव्वरा के उफक पर जब बादल नमूदार हो जाते थे तो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुबारक चेहरा मुतगय्यर हो जाता था। मुबारक चेहरे पर खौफ के आसार नजर आते थे। घर के अंदर तशरीफ लाते थे, बेचैन होकर घर से बाहर चले जाते थे, वहां से बेकरार होकर फिर घर में आ जाते थे। ये बेचैनी और बेकरारी की कैफियत होती थी। बारिश बरसती थी, आसमान की फिजा साफ हो जाती थी, फिर आपके चेहरे पर सुकून और इत्मीनान महसूस होता था। मैं अर्ज करती थी, अल्लाह के नबी, लोग जब बादल देखते हैं तो खुश हो जाते हैं, आप जब बादल देखते हैं तो परेशान हो जाते हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, आयशा, क्या आपको मालूम नहीं है कि पिछली उम्मतों में से एक उम्मत ऐसी भी थी कि जब उनकी वादी की तरफ बादल आ रहे थे वो लोग खुश हो रहे थे कि बादल आ रहे हैं, बारिश बरसेगी। हालांकि उन्हीं बादलों से उन पर आग बरसना शुरू हो गई। मुझे क्या चीज अमान देगी अगर अल्लाह ताला इन्हीं बादलों से हम पर अजाब बरसाना शुरू कर दे? ये कौन, किन के जज्बात हैं? ये हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब की कैफियत थी। सय्यदुल अव्वलीन वल आखिरीन, जो कायनात की तख्लीक का बाइस थे, वो फरमाते थे, मुझे क्या चीज अमान देगी अगर अल्लाह ताला ने इन्हीं बादलों से हम पर अजाब बरसाना शुरू कर दिया। हजरत सैयदना सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु वो शख्सियत हैं जिनको हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी हयात मुबारका में बारहा जन्नत की बशारत दी थी, लेकिन इसके बावजूद जब वो बाग में तशरीफ ले जाते थे
درختوں کے سائے میں پرندے کو چہچہاتا ہوا دیکھتے تھے، فرمایا کرتے تھے پرندے تو بھی خوش نہیں ہے، درختوں کے سائے میں چہچہاتا ہے، باغ میں اڑتا ہے، دانا چگتا ہے، ٹھنڈا پانی پیتا ہے، تیرے ساتھ کوئی حساب کتاب نہیں ہوگا، کاش کہ ابو بکر تیری طرح کوئی پرندہ ہوتا، کاش کہ میں گھاس کا تنکا ہوتا جس کو ہوا اٹھا کے دشوار گزار گھاٹی میں پھینک دیتی، نام و نشان مٹھا دیتی، میرے ساتھ حساب کتاب نہ ہوتا، کاش میں مؤمن کے بدن کا بال ہوتا۔ یہ کیا چیز؟ یہ گناہوں کا خوف نہیں تھا، یہ اللہ کی بے نیازی کا ڈر تھا جو ان لوگوں کو لاحق ہوا کرتا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ نے کیا مقام اور مرتبہ عطا فرمایا تھا۔ جس دن مسلمان ہوئے اس دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم بہت خوش تھے، چہرہ مبارک خوشی سے چمک رہا تھا، حضرات صحابہ کرام سارے خوشیاں منا رہے تھے۔ اس دوران جبرائیل علیہ السلام حاضر ہوئے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبرائیل عمر کے اسلام لانے پہ آپ کو بھی خوشی ہوئی ہے؟ جبرائیل علیہ السلام نے جواب دیا کہ عمر کے اسلام لانے پہ آسمان کے سارے فرشتے خوشیاں منا رہے ہیں۔ عمر کو اللہ نے ایسا مقام عطا فرمایا تھا، اور دوسری طرف خوف خدا کا یہ عالم تھا۔ 22 لاکھ مربع میل سرزمین کے حکمران تھے، ان کے گھر میں پڑوس کی ایک خاتون آئی، امیر المؤمنین کی اہلیہ نے اس خاتون کو بٹھانے کے لیے چٹائی بچھائی، لیکن خاتون نے بیٹھنے میں تردد ظاہر کیا، نہیں بیٹھ رہی تھی کیونکہ چٹائی گیلی تھی، خطرہ اس بات کا تھا کہ شاید کسی بچے نے پیشاب کیا ہوا ہے، وہ نہیں بیٹھ رہی تھی۔ امیر المؤمنین کی اہلیہ نے فرمایا بہن بیٹھ جا بیٹھ جا، یہ کسی بچے نے پیشاب نہیں کیا، یہ امیر المؤمنین کے رات کے آنسو ہیں۔ امیر المؤمنین رات کو اتنے آنسو بہایا کرتے تھے، لوگوں کو شک پڑتا تھا شاید کسی بچے نے پیشاب کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ جب میرے والد کی وفات کا وقت قریب آیا، یہ کون سی وفات تھی؟ یہ شہادت کی موت تھی، اور شہادت بھی عام شہادت نہیں، یہ وہ شہادت تھی جس پر قیامت کے دن مسجد نبوی کے منبر اور محراب گواہ ہوں گے۔ آخری لمحات تھے، فرماتے ہیں میرے والد نے مجھے فرمایا کہ عبداللہ مجھے چارپائی سے نیچے اتار دو۔ میں نے اپنے والد کو چارپائی سے نیچے اتارا، انہوں نے اپنا سر زمین پہ رکھا، مجھ سے یہ برداشت نہ ہوا کہ میرے والد کا سر زمین پہ ہو، میں سرہانے کے سر کے پاس بیٹھ گیا اور آپ کا سر اپنی گود میں رکھا۔ حضرت عمر نے میری گود سے اپنا سر نیچے کر دیا، پھر زمین پہ رکھا، پھر میں نے ان کا سر اٹھایا اپنی گود میں رکھا۔ حضرت عمر نے جلال کی حالت میں میری طرف دیکھا، میں کانپ اٹھا، پھر اپنا سر زمین پہ رکھا، پھر مجھے جرأت نہیں ہوئی کہ میں دوبارہ ان کا سر اپنی گود میں رکھوں۔ پھر میں نے دیکھا میرے والد اپنے رخسار زمین پہ اللہ کے سامنے رگڑنے لگے اور فرما رہے تھے وَيْلٌ لَكَ يَا عُمَرْ إِن لَّمْ يَغْفِرْ لَكَ رَبُّكَ، عمر تیرے لیے ہلاکت ہے اگر تیرے رب نے تیری مغفرت نہیں کی۔ عمر تیرے لیے ہلاکت ہے، وہ عمر ہیں جن کو بارہا حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے جنت کی بشارت دی تھی، یہ وہی عمر ہیں جن کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے حجۃ الوداع کے موقع پر عرفات کے میدان میں فرمایا تھا کہ آج میرا اللہ میرے صحابہ پر فخر کر رہا ہے، وَبِعُمر خاصتاً، عمر پہ خاص طور پہ میرا اللہ فخر کر رہا ہے۔ یہ عمر کہتے ہیں کہ وَيْلٌ لَكَ يَا عُمَرْ إِن لَّمْ يَغْفِرْ لَكَ رَبُّكَ، اگر آپ کے رب نے آپ کی مغفرت نہیں کی تو آپ کے لیے ہلاکت ہے۔ یہ وہ بے نیازی کا ڈر ہوتا ہے۔ قرآن مجید کے ایک آیت ہے وَبَدَا لَهُم مِّنَ اللَّهِ مَا لَمْ يَكُونُوا يَحْتَسِبُونَ، اس آیت کا مضمون یہ ہے کہ دنیا میں بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن کی بڑی امیدیں ہیں، بڑے توقعات ہیں،
کہ हम अल्लाह के पास जाएंगे तो हमें बड़ा प्रोटोकॉल दिया जाएगा, बड़ा इनाम और इकराम का मुआमला किया जाएगा, लेकिन उनके साथ मुआमला इनकी तवक्कुआत के बरअक्स होगा। जो इनकी तवक्को थी उस तवक्को से हट के मुआमला किया जाएगा। और यकीनन ये आयत वबदा लहुम मिनल्लाहि मा लम यकूनु यहतसिबून, ये आयत वाकई बहुत सारे दीनदारों के लिए बहुत इबरत का सबक है इसमें कि ऐसी तवक्कुआत लगाने वालों क्या पता अल्लाह ताला इसके बरअक्स मुआमला कर दे। हजरत उर्वत इब्न जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, अपनी खाला हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु अन्हा से मिलने के लिए गया। मेरी खाला अपने हुजरे में थी, इशराक का वक्त था, वो इशराक की नमाज पढ़ रही थी और इशराक की नमाज में यही एक आयत बार बार दोहरा रही थी, वबदा लहुम मिनल्लाहि मा लम यकूनु यहतसिबून, वबदा लहुम मिनल्लाहि मा लम यकूनु यहतसिबून। फरमाते हैं कि हजरत आयशा सिद्दीका की आंखों से आंसू जारी थे, दुपट्टा मुकम्मल भीग चुका था और यही आयत बार बार पढ़ रही थी। मैं वहीं बैठ गया, मेरी खाला नमाज से फारिग होंगी तो मैं बात करूंगा, लेकिन नमाज लंबी हो गई। मुझे याद आया कि मैंने तो बाजार में कुछ काम करने हैं, मैं बाजार चला गया काम करने के लिए, अपने काम काज समेटे वापस आया, चाश्त का वक्त हो चुका था। मैं हुजरे में दाखिल हुआ, मैंने देखा मेरी खाला उसी तरह मुसल्ले पे खड़ी थी और वही आयत बार बार दोहरा रही थी, वबदा लहुम मिनल्लाहि मा लम यकूनु यहतसिबून। उसी तरह उनकी आंखों से आंसू जारी थे। ये बेनियाजी का डर होता है, तो या तो खौफ होता है अपने गुनाहों की वजह से, या खौफ होता है कि आखिर खात्मा कैसे होगा, या खौफ होता है अल्लाह की बेनियाजी का, या फिर खौफ होता है इस बात का कि मेरे अमाल पता नहीं अल्लाह कबूल करेगा या नहीं करेगा। ठीक है, मैं कुछ टूटे फूटे अमाल कर तो रहा हूं, लेकिन मेरे अमाल की तो ऐसी कोई हैसियत नहीं है कि वो अल्लाह की शान के लायक हों। पता नहीं अल्लाह मेरे अमाल को कबूल करेगा या नहीं करेगा। अल्लाह के मुकर्रबीन को इस बात का खौफ लाहिक होता है। और हकीकत भी यही है कि हमारे अमाल की कोई हैसियत नहीं है। वैसे तो हम अपने अमाल के बारे में बड़े मुतमईन हैं कि हम बड़े कामिल दर्जे के अमाल कर रहे हैं, लेकिन मेरे भाइयों अल्लाह की जात बहुत बुलंद है, बहुत बुलंद है। हम अल्लाह की शान के मुताबिक अमाल कर ही नहीं सकते।